बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेजबान ख्वाजा आसिफ भट्ट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ भट्ट ऑफिशियल। आपकी खिदमत में मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल पर फायरवॉल पूरी तरह फोकस किए हुए हैं। ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के अलावा बाकी बेल आइकन भी दबाएं, वीडियोस को शेयर करें और लाइक्स भेजिए और कमेंट करें ताकि मेरी आवाज दूर दूर तक पहुंच सके। मैं चूंकि इस वक्त मेरा आज 10वां रोज है, जुमे का रोज है, सुबह का वक्त है और मैं आज आपसे हम कलाम हूं। नाज़रीन इकराम, हमारी सियासत का, हमारी मुआशरत का, हमारी मुआशरत का इस वक्त सबसे बड़ा, सबसे अहम और नंबर 1 सवाल इमरान खान है। ये बात क्लियर होगी। दूसरा, इमरान खान को इस वक्त बगैर किसी जायज और दुरुस्त मुकदमे के जेल में रखा है। 2.5 बरस गुजर चुके हैं जहां उसकी सेहत दिन ब दिन बिगड़ती चली जा रही है। इंसान यहां से जितना चाहे मजबूत हो, अगर एक मजबूत जहन के हामिल और मालिक शख्स को आप गैस की चिमनी में बंद कर दे तो उसका अज़्म और उसका हौसला क्या काम करेगा। उसे गैस की चिमनी में बंद करने के मुतरादिफ तकलीफें दी जा रही हैं। एक 8x10 का सेल है जिसके अंदर न जाने वो कौन कौन सी गैसेस छोड़ते हैं। नाज़रीन इकराम, नोट कर लीजिएगा, वक्त आएगा तो ये साबित होगा, तहकीक होगी। तो आज जो मैं कह रहा हूं, मुस्तकबिल में आप जाकर तस्लीम करेंगे और आफरीन कहेंगे मुझे कि मैंने वक्त से पहले आपको कह दिया था कि उसके सेल के अंदर गैसेस मुख्तलिफ छोड़ी जा रही हैं, जिससे उसके अंदर का निजाम सारे का सारा मुतासर हो रहा है। आंखें मुतासर होगी, एक आंख नहीं दूसरी आंख भी मुतासर है। नाज़रीन इकराम, हमारी फौज पिछले 78 बरसों से पिच के बाहर आकर ये नहीं कि 2-3 बल्लों के फासले पर जिस कोने में जी चाहे भागकर खेलने में ये माहिर और मशाक हो चुके हैं। इन्होंने हमेशा शिकस्त दी है सियासतदानों को। ये पहली दफा शिकस्त खाने जा रहे हैं एक कलंदर सियासतदान के हाथों जिसका नाम है इमरान खान। इनकी शिकस्त और इमरान खान की फतह नविश्ता दीवार है। ये कोई हमें आपका हौसला बढ़ाने के लिए मैं नहीं कह रहा हूं नाज़रीन इकराम, नविश्ता दीवार है। लेकिन आप जानते हैं, मैं साथ साथ आपको यह भी कहता चला रहा हूं कि अगर कोई आज जो सूरत हाल है, कल सूरत हाल होगी, मैं उसके इस लम्हे मौजूद तक कोई डील नहीं हो पा रही, ना डील का जहन था। लेकिन जो इज़्तिराब पैदा हुआ है इमरान खान की सेहत का सुनकर पूरे पाकिस्तान के अंदर और बैरून पाकिस्तान, और ना सिर्फ बैरून पाकिस्तान बसने और रहने वाले काबिल एहतराम ओवरसीज पाकिस्तानीज के अंदर और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के अंदर, बल्कि पूरे यूरोप, अमेरिका और तमाम हिस्सों के अंदर कान खड़े हो गए हैं इमरान खान के बारे में ये सुनकर के उसकी एक आंख की बिनाई चली गई है। लिहाजा ये मैं आपको जरूर कहूंगा। हाँ, जो मैं कहूंगा, जब मैं कहूँ ना इस तरह दोबारा मुकर्रर, तो इसका मतलब यह है कि मैं कोई अहम बात करने लगा हूं। ये मैं कहूंगा और पूरी जिम्मेदारी से कहूंगा कि इस वक्त सबूत मेरे पास कोई नहीं है, लेकिन नदीदा दीदनी हो जाती है जब मैं बिल्कुल आंखें बंद करके फोकस किए हुए हूं और काम ही कोई नहीं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त छक्के छूटे हुए हैं आसम मुनीर जनरल के और उनके उन साथियों के जो इस सारी सूरत हाल के जिम्मेदार हैं। इस वक्त वो छक्के छूटे हुए हैं वो नलायक, अनपढ़, जाहिल, आसमानी अजाब शरीफ खानदान। और असद जरदारी को तो पता है कि क्या होने जा रहा है। वो अपना हिसाब किताब कुछ ना कुछ कर लेगा, लेकिन बचेगा वो भी नहीं। लिहाजा याद रखिए कि इस वक्त हाथ पांव फूले हुए हैं, सांस फूले हुए हैं। वो क्यों? वो इसलिए कि जो आप कंसर्न शो कर रहे हैं इमरान खान की सेहत के साथ, और सेहत उसकी वाकईतन खराब है। ये मैं कह चुका हूं कि आनन फानन से ये मार नहीं सकते थे। ये जरूर अब 2 चीजें हैं भाई, ये शरीफ खानदान इससे तो कुछ भी बाइद नहीं। हो सकता है फौज फिर भी शायद सोचे कि यार अगर इमरान खान की जिंदगी चली गई तो बनेगा क्या। अच्छा, उन्हें कोई नहीं है, उन्हें सिर्फ इमरान खान की मौत चाहिए, क्योंकि जिंदा इमरान खान उनकी मौत है। ये शरीफ खानदान की, हवारियों की, पटवारियों की, ये आसपास के फुदकते हुए करैक्टर्स, गुलिवर्स वर्ड के बौनों की। तो इमरान खान की जिंदगी के साथ चूंकि जेल बराह रास्त वजीर आला के मातहत आती है, पंजाब गवर्नमेंट के मातहत आती है। हाँ, एक कर्नल बिठाया हुआ है इन्होंने,
وہ کرنل بیچارہ جو ہے ان کی چال بازیوں، یہ فوجی سیولین کی چال بازیوں تک نہیں پہنچ سکتے. یہ تو 12ویں جماعت میں معصوم سا بچہ چلا جاتا ہے، پھر نام، ولدیت، محلہ، کنیت، لقب وہی رہتا ہے، لیکن اندر سے یہ بدل چکے ہوتے ہیں. افسوس ہے کہ شاید یہ پاکستان کی تاریخ میں چند جنرلز نے بیڑا غرق نہ کیا ہوتا حرص حفظ اقتدار کے سبب، تو پاکستانی فوج قابل فخر فوج تھی، اب بھی قابل فخر بنے گی. یہ آزادی کی جنگ ہے. یہ آزادی صرف 25 کروڑ عوام کی آزادی نہیں، یہ 8 لاکھ فوج کی آزادی کی جنگ ہے، جو سلب کر رکھی ہے آزادی چند جنرلز نے. ہوگا، میں کہہ چکا ہوں، اور آپ بھی یاد رکھیے گا، پھر کہیے گا، میں کہتا ہوں یاد رکھیے گا کہ فوج کے اندر سے بھی جنرل آصف منیر کے خلاف بغاوت کے آثار پیدا ہونے شروع ہو گئے. میں مانتا ہی نہیں ہوں کہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں ملک کے اندر، سارے کے سارے جنرل بھلے 10-10 20-20 ارب روپیہ دے دیا ہے، اور 10-20 ارب روپیہ بھی تسلی نہیں کرے گا. کسی نہ کسی کی غیرت بولے گی، کسی نہ کسی کے اندر کا انصاف بولے گا، کسی نہ کسی کے اندر کا منصف اسے چیخ چیخ کر آواز دے گا. یہ ہونے والا ہے ناظرین اکرام، ہو کر رہے گا، یہ ممکن نہیں. میں 7 مہینے دے چکا ہوں، یہ بہت بڑا عرصہ ہے. اس کے اندر اندر کل بھی کچھ ہو سکتا ہے. عمران خان کی رہائی کوئی روک نہیں سکتا. یہ ظلم کی اس اندھیری رات کو مزید طوالت کوئی بھی نہیں دے سکتا ناظرین اکرام. اور دوسری بات اور یاد رکھیے کہ پی ٹی آئی کی قیادت، اور انہیں تجربہ نہیں ہے، انہیں کوئی پتہ نہیں، اور اگر انہیں کچھ پتہ ہے بھی بغیر تجربے کے، تو انہیں اپنے دفتر بڑے اچھے لگتے ہیں. ایئر کنڈیشن گاڑیوں پہ، 5-5 کروڑ کی گاڑیوں پہ آتے جاتے، گھروں میں نرم و نازک بستروں پر سوتے ہوئے، اور پارلیمنٹ کا خوبصورت ماحول، پھر کیفیٹیریا، یہ سب کچھ چھوڑ کر جیل میں جانے سے یہ گریز اور احتراز کر رہے ہیں. اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے؟ دوسری طرف عمران خان کو چاہنے والے ہیں. اتنی چاہت میں نے نہیں دیکھی ناظرین اکرام. میں دیانتداری سے کہتا ہوں، مان لیجئے اتنی چاہت کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا. چاہت کے ساتھ ایک تقدیس جڑی ہوئی ہے. اب وہ سیاستدان نہیں رہا لوگوں کے نزدیک، اب وہ ایک روحانی اور الوہی شخصیت کا روپ دھار چکا ہے، اور وہ ہے بھی. اس کے ساتھ محبت کرنے والے اب میرا خیال ہے کہ انتظار کیے بغیر سڑکوں پر آ جائیں گے. ایک بات ضرور یاد رکھیے، اگر کوئی کہے ڈی چوک چلے تو سمجھ لیجیے کہ اگر وہ دیانتداری سے بھی کہے تو ناز سمجھی جو نقصان کرتی ہے اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. نہیں، ملک گیر تحریک چلانی ہوگی. گلی گلی، محلے محلے، چوک چوک، کریا کریا نکلنا ہوگا گھروں سے باہر. کسی ایک جگہ پہ بٹیروں اور تیتروں کی طرح اکٹھے ہو کر اس شکاری کو آواز دینا کہ آؤ ہمیں پکڑ لو، کوئی ضرورت نہیں. اور ناظرین اکرام، آپ کے پاس وقت بہت کم ہے. ایک ایسا شخص جس نے اپنے آرام کی زندگی تج کر دی، اور آپ جانتے ہیں کہ اتنا اعلیٰ کپل تھا یہ عمران اور جمیمہ. ان کی محبت دو طرفہ، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں، اور نہ اس میں کوئی دراڑ آئی تھی. ناظرین اکرام، ان کا آپس میں سمبند کیسے ٹوٹا؟ تنگ آ گئی تھی، الزام لگا رہے تھے. یہی شریف خاندان پیچھے پڑ گیا تھا جمائمہ کے کہ یہ اسمگلر ہے، یہ کوئی نوادرات پاکستان سے لے جا رہی تھی. جب خلا ہو گئی تو برطانوی قانون کے مطابق آدھی جائیداد جو بیوی کی ہے وہ خامند کو ملنا تھی. تو جج نے کہا وہ کتنی تھی؟ 5 ارب پاؤنڈ. اس وقت کے 5 ارب پاؤنڈ، 5 ارب پاؤنڈ. عمران خان نے کہا نہیں جی، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے. اس نے کہا جی بچے، اس نے کہا مجھ سے بہتر جمائمہ بچے پالے گی. جج اٹھ کر کھڑا ہوا اور جج کی آنکھوں میں آنسو. 5 ارب پاؤنڈ چھوڑ کر آیا، اور اسے سیرت النبی کے لیے جگہ استعمال کرنے کی پاداش میں اس معاشرے میں چند ٹکوں کی کرپشن کا مقدمہ قائم کر کے بدنام کرنے کی کوشش کی. اور یہ کیوں ہوا؟ یہ شریف خاندان جاہل ہے، ان پڑھ ہے، گھٹیا خاندان ہے. میں نہیں جاتا ہوں، میں جانتا ہوں شریف کے باپ کو، شریف کا باپ کیا کرتا تھا. لیکن انہوں نے آصف منیر سے کہا کہ ہمیں ٹکے کی عزت نہیں رہنے دی، کرپٹ مشہور کر دیا ہے، آپ نے اسے کرپٹ بنا کے چھوڑنا ہے. اس نے کہا جی بات ہی کوئی نہیں. پھر یہ کچھ ہونا شروع ہو گیا. ایک شخص بھی ایسا نہیں جس نے ان کے بیانیے پر کان دھرا ہو. اس کی طرف تھوکتے ہیں اور الٹا ان کے اپنے منہ پر آ کر پڑتا ہے. ناظرین اکرام، آپ خوش قسمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایسا لیڈر عطا کیا ہے. اس کی قدر کیجئے، اس کے لیے تیاری کیجئے. اگر کوئی بھی کہے کہ مذاکرات چل پڑے ہیں، ہوائیں بند کر دیجئے اس کا ولاگ دیکھنا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں جھوٹ سے گریز کرنا چاہیے. ناظرین اکرام، جھوٹ سننے سے بھی گریز کرنا چاہیے. جس طرح بری صحبت میں نہیں بیٹھنا چاہیے، اسی طرح کسی جھوٹے کا ولاگ بھی نہیں سننا چاہیے. کوئی حالات نہیں بدلے، کل سے پتا چلے گا اب یہ کیا ہوگا. انٹرنیشنل پریشر آنا شروع ہو گیا ہے. میں آپ کو بتاؤں گا کہ
हालात किस तरफ जा रहे हैं। और दूसरी बात ये याद रखिए नाज़रीन इकराम, इमरान खान का फैसला रिहाई का मेरे नजदीक अदालतों में नहीं सड़कों पर होगा। सड़कों पर आने की तैयारी कीजिए। कल मैं एक फार्मूला दूंगा पीटीआई को, यहां बैठ के पीटीआई के वर्कर्स को, इमरान खान के चाहने वालों को एक साइंसी कुलिया समझा दूंगा मैं 15 मिनट के अंदर। अगर उस पर अमल हो गया तो अगले महीने के अंदर इनकी जरूरत ही नहीं, ये जितनी आपको गर्दनें दिखाई दे रही हैं, बड़ी कल्फ लग गई, ये सारे के सारे सरनगू हो गए इमरान खान के सामने और आवाम के सामने। नाज़रीन इकराम, आज इतने पे ही इत्तेफा करें, मुझे इजाजत दीजिए। मेरे लिए दुआएं करते रहें और राब्ते में रहें। नंबर मैं आपको दे चुका हूं 0300 814 7109। प्रदेश में हूं, अकेला हूं, तन्हा हूं। आप जब भी चाहे मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरे लिए बाइसे मुसर्रत और इंबसात होगी आपकी कॉल। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान पाइंदाबाद।